अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज जो मैं आपको खबर देने जा रही हूँ, आज तक मैंने बहुत सारी न्यूज़ को ब्रेकिंग न्यूज़ कहा है, बड़ी अहम खबर कहा है। लेकिन ये जो खबर है इसने, मैं कहती हूँ, मुझे मुतासिर कर दिया है। पाकिस्तान में इनकलाब आ रहा है। अगर आप होपलेस हैं पाकिस्तान के बारे में, अब ना हों, क्योंकि ये जो आहिस्ता आहिस्ता पाकिस्तान के हर एलिमेंट्स जो है, हर फैक्टर जो है, हर सर्कल जो है, उसमें जो बाज़मीर लोग हैं वो आहिस्ता आहिस्ता उठते जा रहे हैं और वो ये कह रहे हैं कि ठीक है, हम अपने इदारों से भी प्यार करते हैं, अपनी फ़ौज से भी प्यार करते हैं, अपनी अदलिया से भी प्यार करते हैं, पुलिस से भी प्यार करते हैं, लेकिन सबको अपनी हद में रहना होगा, आइनी हद में रहना होगा। वो आइन जो आप हम पर लागू करते हो, उसी आइन में आपको भी आना पड़ेगा। इसी सिलसिले में बड़ी खबर आ गई है पाकिस्तान के, अब जजेस बोल पड़े हैं। इट इज़ नाउ और नेवर। अगर अब ना बोलते तो मेरा ख़्याल से फिर वही 44 साल के बाद वो जैसे भुट्टो की फांसी वाला केस था, उसके ऊपर अदलिया को शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता। और ऐसे बेतहाशा केसेस हैं। फ़िलहाल इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से वहाँ पे जो जजेस हैं उनकी जानिब से बड़ा ही बोल्ड स्टेप लिया गया है। चीफ जस्टिस को उन्होंने शिकायत लगा दी है, शिकायत लगाई है उन्होंने पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसी की। ISI का नाम लिया गया इसमें। ISI की जानिब से, ठीक है, पाकिस्तान की एक एजेंसी है, बहुत कुछ पाकिस्तान की सिक्योरिटी के लिए अच्छा भी करती होगी, लेकिन कहीं पर वो अपने आईनी हाथ से बाहर निकलते हैं, सियासी मामलात में इंटरफेरेंस करते हैं, वो बंद होनी चाहिए। यही बात की गई है पाकिस्तान की सीनियर जजेस की जानिब से। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को ये ख़त लिखा गया। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में से उन्होंने कहा कि हम आपसे गाइडेंस चाहते हैं। जो इंसिडेंट्स उन्होंने इसमें शेयर किए हैं वो भी आपको बताऊंगी। लेकिन सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में कौन है? सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा हैं, जस्टिस मंसूर अली शाह हैं, जस्टिस मुनीब अख्तर हैं, जस्टिस आमिर फारूक हैं, मोहम्मद इब्राहिम खान हैं। और इनको ये शिकायत लगाई गई है सीनियर जजेस की जानिब से कि ISI के लोगों की जानिब से, पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसी के लोगों की जानिब से और ऐसे फैक्टर्स की जानिब से जिनका कोई तुक नहीं बनता पाकिस्तान में अदलिया के इशूज़ के ऊपर, केसेस के ऊपर बात करने का, इंटरफेरेंस की जाती है, इंटिमिडेट किया जाता है और उनको थ्रेटन किया जाता है। और सिर्फ बात यहीं तक ख़त्म नहीं होती। जो जजेस के फ्रेंड्स हैं, रिलेटिव्स हैं, फैमिली मेम्बर्स हैं, उनको अगवा किया जाता है, उनको उनके ज़रिए से ब्लैकमेल किया जाता है ताकि उनसे फ़ैसले जो हैं वो बदलवाए जा सकें, अपनी मर्ज़ी से फ़ैसले करवाए जा सकें। ये पाकिस्तान में कब से होता आ रहा है, ये हर दौरे हुकूमत में हुआ है, लेकिन अब लगता है कि अदलिया के सर से भी पानी जो है ना सर से ऊंचा हो चुका है। और अदलिया के सीनियर जजेस की जानिब से ये ख़त लिखा गया जिसमें जो अकाउंट्स उन्होंने बयान किया वो आपके सामने रखती हूँ कि उनकी जानिब से ये कहा, जो मुख्तलिफ उन्होंने हवाले दिए, जैसे शौकत अजीज़ सिद्दीकी का हवाला दिया कि किस तरह से उनका पूरा करियर डैमेज किया गया। उन्होंने इल्ज़ाम लगाए, उस वक्त सुनवाई ना हुई, अब सुनवाई हुई है। अब पता चल रहा है कि हाँ, किस तरह से उनको यूज़ करने की कोशिश की जा रही थी, किस तरह से दबाव डाला जा रहा था। इसी तरह से हमने देखा कि बाकी जो जजेस हैं उनकी जानिब से अब बातें सामने आ रही हैं कि एक जो जज हैं उनके मई 2023 में उनके जो ब्रदर इन लॉ हैं, मतलब आप चेक करें कि कहाँ कहाँ लोगों को किस किस तरह से ब्लैकमेल किया जाता है। उनको एबडक्ट किया गया, उनको इलेक्ट्रिक शॉक्स दिए गए, 24 घंटे उनको अपने पास रखा गया क्योंकि फैसले चेंज करवाने थे, फैसले बदलवाने थे और उसके बाद उनको छोड़ा गया, वीडियो बनवाई गई। अच्छा, ये सब नहीं, उसके बाद आपने देखा था कि ऑडियो और वीडियोस के सामने आने के ऊपर बात हुई थी और एक पाकिस्तान में पूरी तहरीक चली थी, ऑडियोज़ आ रही हैं जी, वीडियोज़ आ रही हैं, उसमें कुछ प्राइवेट लोगों का भी काम था, कुछ प्राइवेट एजेंसीज़ भी इसमें इन्वॉल्व थी, कुछ लोग खुद भी, सियासी लोग भी इन्वॉल्व थे, कुछ पाकिस्तान की अपनी एजेंसी के लोग इन्वॉल्व थे। और उसमें ये जो एक जज साहब है, इन्होंने बताया कि ये जब इनको जो ऑफिशियल रेजिडेंस है वहाँ पर मूव हुए और वहाँ पर कुछ उन्होंने रेनोवेशन का काम करवाना था। जब रेनोवेशन का काम शुरू हुआ तो पता चला कि वहाँ पे कैमरे लगे हुए हैं, लोगों के घरों में कैमरे लगवा रहे हो आप, ऑफिशियल रेजिडेंसेस पे कैमरे लगवा रहे हो, लोगों के बच्चे हैं, लोगों की खवातीन हैं, बहनें हैं, बेटियां हैं, बीवियां हैं, माएँ हैं, वो किसको कैप्चर कर रहे हो आप? क्या कैप्चर करना चाहते हो? किस तरह से ब्लैकमेल करना चाहते हो? अगर आपको लगता है ये सारे करप्ट हैं तो हटा के फेंको इनको। अगर आपको लगता है ये मॉरली करप्ट है, हटा के फेंको। इनके घरों में कैमरे लगवा के इनको ब्लैकमेल कर रहे हो, और ब्लैकमेल भी, और जब तुम्हें पता चल जाता है कि ये करप्ट हैं, उसके बाद तुम इनकी वीडियोस जो है वो महफूज रखते हो कि कभी हमें ज़रूरत पड़ेगी किसी केस में इनको एक्सप्लॉइट करने की तो उस वक्त करेंगे। या तो पाकिस्तान के अवाम के लिए उसी वक्त अगर तुम्हें लगता है कोई मॉरली करप्ट है
اور کوئی پاکستان کے لیے خطرہ ہے, سلامتی کے لیے خطرہ ہے, تو اسی وقت ایکسپوز کیا کرو نا. 2 سال بعد, 4 سال پرانی ویڈیوز لوگوں کے سامنے لے آتے ہو, اس وقت ریکارڈ تم نے سارا رکھا ہوتا ہے. میں جن سے بات کر رہی ہوں, جن سے مخاطب ہوں, انہیں سے بات کر رہی ہوں, کیونکہ جن سے پیار کیا تھا, جن کو سر کا تاج بنایا تھا, جن کے لیے ساری محبتیں نچھاور کی تھی, جن کو عزتیں ساری دی ہیں, جن کو سب کچھ دے دیا پاکستانیوں نے, اس کے بعد آپ سے سوال بھی نہ کرو کہ آج اگر پاکستان کرپٹ ہے, پاکستان میں یہ مسائل ہیں, تو کون ہے اس کے ذمہ دار؟ آپ کہاں تھے؟ وہ جو ایک بات کی جاتی تھی نا, چوکیدار کیوں سویا ہوا ہے؟ چور چوری کر کے جا رہا ہے, چور نے تو چوری کرنی ہے, ہمیں تو اپنے گھر کے رکھوالوں سے سوال کرنے ہیں نا کہ آپ کہاں تھے. اور آپ اس طرح کی اگر ویڈیوز بنا رہے ہو, ویسے تو یہ ویسے ہی لیگلی ہونا ہی نہیں چاہیے, امورل ہے یہ چیزیں. اسلامک معاشرے میں تو بالکل امورل ہیں, لوگوں کے گھروں کی خواتین ہوتی ہیں, آپ نے کیمرے لگائے ہوئے ہیں, آپ اس طرح سے پھر جب ویڈیو بنا لو گے تو ان کو اس وقت بلیک میل کرو گے جب آپ کو ضرورت پڑے گی. یہ اکاؤنٹ سامنے آیا ہے پاکستان کے ججز کی جانب سے, یہ بڑی بات ہے, یہ پاکستان میں پہلے نہیں ہوا. دس از ہسٹری ان میکنگ, دس از سم تھنگ نیو, وی ہیونٹ سین دس بفور. آئی ایم ویری ہوپ فل اباؤٹ پاکستان رائٹ ناؤ. اس کے بعد اسٹوڈنٹس ویسے ہی کھڑے ہو گئے ہیں, اسٹوڈنٹس آپ کو جہاں آپ جاتے ہیں وہ آپ سے سوال کرتے ہیں. پاکستان کی خواتین کھڑی ہو گئی ہیں, وہ جھکنے کو تیار نہیں ہیں, وہ جیلوں میں سڑ رہی ہیں, لیکن وہ کہہ رہی ہیں نہیں جی ہم نہیں جھکیں گے, ہم پاکستان کو اب ایسے نہیں دیکھیں گے. سیاستدان وہ آہستہ آہستہ اٹھ رہے ہیں, کچھ لوگوں کو آپ نے کنٹرول کیا. اب تو مجھے یہ بھی کوشچنس ریز کرنا پڑیں گے, وہ جو باتیں تھی کہ شہباز شریف صاحب کو دھمکیاں دی گئی تھیں ورنہ وہ وزیر اعظم کبھی نہ بنتے PDM سیزن 1 میں, تو وہ واقعی وہ بھی ہو سکتا ہے. سارا کچھ آپ کی طرف آ رہا ہے. مانا کہ سب غلط تھے, سیاستدان غلط تھے, کیوں ایکسپلوئٹ ہوئے, کیوں غلط کام کیے, لیکن آپ پہ سب سے زیادہ ذمہ داری اس لیے عائد ہوتی ہے کیونکہ آپ پہ اعتبار بڑا کیا قوم نے. پلیز اپنے آئینی حد میں آئیں, پلیز اپنی جو آپ کو رسپانسبلٹیز دی گئی ہیں اس پہ فوکس کریں, پلیز جو سیکیورٹی کے اوپر فوکس کریں. آپ کے پیچھے کھڑے ہیں, آپ کے ساتھ ہماری دعائیں ہیں, آپ کے لیے آج بھی جان قربان کریں گے, لیکن یہ غیر آئینی جو ہے نا آپ کے کام, یہ اب آپ کو روکنے پڑیں گے. دس نیڈس ٹو بی اینڈ, دس نیڈس ٹو بی فکس ناؤ, کیونکہ بہت ہو گیا. پاکستان کو اب آئینی طریقے سے چلنا پڑے گا, پاکستان کو جمہوری انداز میں چلنا پڑے گا, کیونکہ اب ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے. بال ہمارا قرضے میں ڈوبا ہوا ہے. آنے والا پاکستان میں بچہ پیدا بعد میں ہوتا ہے, قرضے میں وہ پہلے ڈوبا ہوتا ہے. سمجھ نہیں آ رہی IMF سے جو قرضہ لیے جا رہے ہو وہ واپس کرنا کیا ہے. انڈسٹریز تباہ ہو رہی ہیں, کاروبار تباہ ہو گئے, نوجوان منہ اٹھا کے باہر آ رہے ہیں, باہر بھی بھلے سے کچھ نہ ملے لیکن پاکستان سے تنگ آ کے آ رہے ہیں, فیملیز باہر آ رہی ہیں, لوگ اپنا سرمایہ بیچ کے یہاں آ رہے ہیں, یہاں لگا رہے ہیں. وہ سرمایہ جو وہ اپنے ملک میں بھی لگا سکتے تھے, وہ کیفیز جو اپنے ملک میں بنا سکتے تھے, وہ کاروبار جو اپنے ملک میں کر سکتے تھے, وہ یہاں آ کے باہر آ کے ان کو کرنے پڑ رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ انہیں ٹرسٹ ہی نہیں ہے. انہیں پتہ ہے کوئی آئے گا, کوئی موبائل چھین کے چلا جائے گا, کوئی بریف کیس پیسوں کا چھین کے چلا جائے گا, کوئی قتل کر کے چلا جائے گا, کوئی کاروبار ویسے ہی تباہ کر دے گا. کیونکہ جو ادارے ہیں, جو پولیس ہے یا جو آرمی ہے, اس کی طرف وہ دیکھیں گے تو وہ ان کی اپنی کچھ اس وقت مصروفیات چل رہی ہیں. ان کو یہ ہے کہ اس کو کیسے مینج کر لیں, اس جج کو کیسے مینج کر لیں, اس سیاستدان کو کیسے مینج کر لیں. دس از ہائی ٹائم ناؤ. سے آپ احتجاج نہیں کرنے دے رہے, ایکس آپ نے بند کر رکھا ہے. ہر چیز میں آپ کا جب بھی سرا کسی چیز کی طرف جاتا ہے وہ آپ کا نام آ جاتا ہے. بہت ہو گئی ہے, انف, بہت ہو گئی ہے. آپ کی عزت ہے, آپ سے پیار ہے, آپ پہ جان بھی قربان ہے, لیکن آپ کو اپنے آئینی حد میں آنا پڑے گا. یہ ججز کی جانب سے جو لیٹر لکھا گیا ہے, دس از ہائی ٹائم. اس میں جو ججز جنہوں نے پارٹیسپیٹ کیا, جسٹس یحییٰ آفریدی, جسٹس عامد الدین, جسٹس جمال خان, جسٹس محمد علی مظہر, جسٹس عائشہ ملک, جسٹس اطہر من اللہ, جسٹس سید حسن اظہر رضوی, جسٹس مسرت ہلالی, جسٹس عرفان سعادت خان, جسٹس نعیم اختر افغان, اور یہ سارے جو نام ہیں ان کو یہ ڈسٹریبیوٹ کیا گیا ہے. اور ساتھ میں اس کے اوپر جو سگنیچرز ہوئے ہیں, جسٹس طارق محمود, جسٹس محسن اختر کیانی, جسٹس بابر ستار, جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان جنہوں نے پہلے بھی اس کی طرف اشارہ کیا تھا, جسٹس سمن اور جسٹس ارباب محمد طاہر. انہوں نے سگنیچر کی ہیں, انہوں نے یہ خط لکھا ہے ان ججز کی جانب سے سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو. ہمارے سارے ججز تو نہیں غلط ہو سکتے, ہمارے سیاستدان غلط تھے, آپ نے بنا دیے, ہم سب غلط تھے, ہمارے ججز غلط تھے, بیوروکریٹ غلط تھے, صرف آپ صحیح ہیں, ایسا نہیں ہو سکتا. اب آپ کی جڑوں میں جو غلط لوگ ہیں اب آپ کو ان کو صحیح کرنا پڑے گا. پاکستان زندہ باد.